नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ मुफ़क्किर और दानिश्वर जनाब मौलाना महमूद अहमद क़ासमी साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। खुश आमदीद मौलाना साहब, शुक्रिया, खैर मक़दम। और नाज़रीन आप सबको भी जोड़ते हैं आपके अपने प्रोग्राम में। आज का जो मौजू है वो है कुर्बानी के फ़ज़ाइल और मसाइल। कुर्बानी की तारीख़ पर जब हम नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कुरान पाक में इसका सबसे पहला जो तज़किरा मिलता है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों के ज़िक्र के साथ मिलता है। जब कुरान पाक में अल्लाह ताला बयान फरमाता है कि इस क़र्रबा क़ुरबानन, यानी दोनों ने अल्लाह ताला के हुज़ूर अपनी अपनी नज़र पेश की। अल्लाह ताला ने एक की नज़र कबूल कर ली और दूसरे की जो है वो कबूल नहीं हुई। लेकिन बाज़ाब्ता तौर पर वो कुर्बानी जो सुन्नत इब्राहीमी कहलाती है उसका तज़किरा या उसका तसव्वुर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ज़िक्र के साथ मिलता है। और ये सुन्नत हम देखते हैं कि आज तक लोग इसको बाकायदगी के साथ, पाबंदी के साथ अपनाते भी हैं, मनाते भी हैं ईद क़ुरबा के तौर पर। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो ये सुन्नत है इसको अल्लाह ताला ने रहती दुनिया तक ज़िंदा और जावेद बना दिया। इसकी तारीख़ पर एक नज़र जब हम डालते हैं तो क्या पाते हैं, ये हम मौलाना साहब से जानेंगे। जी मौलाना साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन किराम, क़ुरबानी एक ऐसा मसला है जो हर इंसान की फ़ितरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वदियात कर रखा है। बेशक इंसान अव्वल और नबी अव्वल सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वहाँ से लेकर के अब तक क़ुरबानी का सिलसिला ही चला आ रहा है। सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दो बेटे हाबिल और काबिल, इन दोनों ने अल्लाह की बारगाह में अपनी अपनी नियाज़ और क़ुरबानी पेश की थी। मुफस्सिरीन के इख्तिलाफ़ राय के एतबार से बाज़ हज़रात कहते हैं कि मेढ़ों की क़ुरबानी पेश की थी और बाज़ हज़रात कहते हैं कि ऊँटों की क़ुरबानी पेश की थी। जो भी पेश किया हो इन्होंने, एक की अल्लाह ने क़ुरबानी कबूल कर ली है, दूसरे की नहीं की। सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम, आप उनकी ज़िंदगी में देखेंगे तो वहाँ भी क़ुरबानी का तज़किरा मिलता है। तकरीबन 1 लाख भेड़ और दुम्बे उन्होंने क़ुरबान की और उसके अलावा तकरीबन 20,000 से ज़ायद और दीगर जानवरों की उन्होंने क़ुरबानी पेश की है। जी। इसके अलावा रूम ईरान की अगर आप तारीख़ देखेंगे तो वहाँ भी क़ुरबानी के तज़किरे मिलते हैं। जी। मिस्र की तारीख़ अगर आप देखेंगे तो वहाँ भी क़ुरबानी का आपको तज़किरा मिलेगा। दरियाए नील के सिलसिले में आपने तारीख़ पढ़ी है बिल्कुल बिल्कुल कि दरियाए नील के लिए एक दोशीज़ा नौजवान लड़की को हर साल क़ुरबान करके उसके भेंट चढ़ाया जाता था। दरिया नील में जो रवानी थी, तुग़यानी थी, वो रुक जाती थी, वो रुक जाया करती थी और उसके लिए एक नौखेज़ और नौजवान दोशीज़ा को उसके नज़र किया जाता था। और ऐसे ही आप कुफ़ार मक्का के यहाँ देखेंगे तो वहाँ भी क़ुरबानी का एक रिवाज है उनके यहाँ। जी। यहाँ सवाल ये है मौलाना साहब, एक छोटा सा सवाल जो भी जहन में आया है कि नज़र और क़ुरबानी दोनों में क्या फ़र्क है? अल्फाज अलग अलग हैं और मानी करीब करीब एक हैं। मकसद क्या होता है? मकसद तक़र्रुब इल्लाह, अल्लाह के क़ुर्ब हासिल करना होता है इससे, यानी अल्लाह का नियाज़, अल्लाह की खुशनुदी, अल्लाह के खुशनुदी हासिल करना, अल्लाह का सुन्नत इब्राहीमी का जब हम जिक्र करते हैं, ईद क़ुरबा का जिक्र करते हैं कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की याद में, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद में ईद क़ुरबा या ईद उल अज़हा मनाई जाती है। तो यहाँ जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल में जो जज्बा था, यह तो एक इम्तिहान था बहुत बड़ा। हम तो उसके पासंग भी नहीं हैं, लेकिन अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल करने की हम भी कोशिश करते हैं। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जब ये सुन्नत जारी हुई, उस वक्त इसका मकसद क्या था और अल्लाह ताला ने रहती दुनिया तक इसे यादगार बना दिया। ये इस अमल की महबूबियत की एक मिसाल है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुकम्मल पूरी ज़िंदगी इम्तिहान में और फ़ना फ़िल्लाह के लिए ही गुजरी है और उन्होंने अपने जान को, अपने माल को, अपने जज्बात को, अपनी औलाद को, सब कुछ अल्लाह के लिए क़ुरबान किया है। और क़ुरबानी का जो मकसद है और क़ुरबानी से जो लोगों को सबक दिया जा रहा है वो इसी बात का सबक दिया जा रहा है कि अगर जान की ज़रूरत पेश आए तो जान अल्लाह के हवाले,
مال کی ضرورت پیش آئے تو مال اللہ کے حوالے، اولاد کی ضرورت پیش آئے تو اولاد اللہ کے حوالے، جذبات کی اگر ضرورت آئے تو جذبات بھی اللہ کے حوالے۔ اور آپ یاد رکھیں کہ مال کا قربان کرنا بڑا آسان ہے، جی، یہاں تک کہ جان کا بھی قربان کرنا بڑا آسان ہے، بشرطیے کہ وہ دوسرے کی جی ہو۔ جیسے بھی آپ نے دریائے نیل کا جب ذکر کیا جی تو حضرت عمرو بن العاص نے حضرت عمر فاروق کے پاس ایک قاصد کو روانہ کیا، جی اور یہ کہتے ہوئے کہ جب وہ لوگ حضرت عمر کے پاس آئے اور کہا کہ بھئی ہماری رسم ہے کہ دریائے نیل کی طغیانی جو ہے یا اس کی روانی رک جاتی ہے تو ہم ایک نوجوان دوشیزہ کو خوب اچھے کپڑے پہنا کر زیورات کے ساتھ اس کی نظر کر دیتے ہیں، جی بھیٹ چڑھا دیتے ہیں، اس کو جی بھیٹ کہنا زیادہ بہتر رہے گا۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ اسلام میں یہ طریقہ رائج نہیں ہے، یہ سراسر غلط ہے۔ انہوں نے اول تو یہ روک دیا اور پھر اپنا ایک قاصد حضرت عمر کے پاس بھیجا، پھر حضرت عمر نے دریائے نیل کے نام ایک مکتوب بھیجا، جی تو ہم دیکھتے ہیں کہ آج تک دریائے نیل کی روانی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ تو یہاں پر ایک سوال ہم دیکھتے ہیں کہ نظر، قربانی اور بھیٹ، جی ایک تیسرا لفظ بھی یہاں پر آ رہا ہے۔ تو اسلامی جو شعار ہے یا اسلامی قربانی کا جو طریقہ ہے وہ دیگر قوموں سے کس طرح مختلف ہے؟ اسلام میں جو تصور دیا گیا ہے قربانی کا یا کسی بھی عبادت کا، اس میں مقصد اللہ کی رضا ہوتی ہے، اللہ کی خوشنودی ہوتی ہے، جی، اور اس میں نبی کا طریقہ کیا ہے، اللہ کے فرمودات کیا ہیں، وہ پیش نظر ہوتا ہے۔ آپ اور مذاہب کے تہواروں کو دیکھیں یا ان کے بھینٹ کو، ان کے نظر و نیاز کو اگر آپ دیکھیں گے تو وہاں لہو لعب، کھیل تماشا اور دیگر چیزیں پائی جاتی ہیں۔ لیکن جو اسلام کا شعار ہے، اسلام کی جو قربانی ہے یا اور دیگر انبیاء کرام کی جو قربانیاں تھیں یا ان کے جو متبعین پیروکار تھے، انہوں نے جو قربانیاں پیش کی ہیں، اس کے پیش نظر جو مقصد ہوا کرتا تھا کہ اس میں اللہ کا فرمان کیا ہے اور اس وقت کے نبی کا یا موجودہ وقت کے نبی کا جو طور و طریقہ ہے، اس طریقے پر اس تعبدید کے اعتبار سے جو کام ہوتا تھا اس کو قربانی کہا جاتا ہے۔ وہی طریقہ مستحب بھی ہے اور اللہ کے یہاں پسندیدہ بھی ہے۔ اور اطاعت اور خود سپردگی کا وہ احساس ہم دیکھتے ہیں کہ آج تک وہ معزن ہے۔ اب ایسے میں بہت سے لوگ استطاعت رکھتے ہیں لیکن قربانی نہیں کرتے، تو پہلے تو آپ سے یہ جان لیتے ہیں کہ قربانی کن لوگوں پر واجب ہے؟ قربانی واجب ہے عاقل، بالغ اور مقیم پر واجب ہے۔ اگر کوئی شخص مسافر ہے تو اس پر قربانی واجب نہیں ہے، ایسے ہی اگر غلام ہے تو اس پر بھی قربانی واجب نہیں ہے، صاحب نصاب ہے اس پر قربانی واجب ہے، غریب ہیں، فقیر ہیں اور ایسے ہی جو استطاعت نہیں رکھتے ہیں ایسے لوگوں پر قربانی واجب نہیں ہے۔ قرآن پاک میں اگر یہ پیغام ملتا ہے تو کس انداز میں ملتا ہے؟ جیسے ہم دیکھتے ہیں نماز کا پیغام ہے، روزے کا ہے، حج کا ہے، زکوٰۃ کا ہے، اسی طرح قربانی کے لیے کیا اللہ تعالیٰ نے کس انداز میں لوگوں کو حکم دیا ہے؟ قرآن کریم کی ایک آیت ہے جس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے، اس کا ترجمہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہر قوم کے لیے قربانی اور نحر کو رکھا ہے، اور قربانی اور نحر اس لیے رکھا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت پر وہ شکر گزاری کریں اللہ تعالیٰ کی۔ قرآن شریف کی ایک آیت ہے جس میں فرمایا گیا اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ یہاں نحر سے جو مراد لیا گیا ہے وہ قربانی لیا گیا ہے، حالانکہ دیگر مفسرین کی رائے یہ بھی آتی ہے کہ نحر سے مراد یہاں پر دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھنا اور ناف کے نیچے ہاتھ رکھنا، اس سے بھی مراد ہے، لیکن جمہور مفسرین کی جو رائے ہے وہ یہ ہے کہ اس سے نحر سے قربانی ہی مراد ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کے اندر جا بجا اس کا تذکرہ کیا ہے، اور ایک بڑی خوبصورت آیت ہے لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ كَذَلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ، کہ اللہ رب العزت جو آپ قربانی پیش کر رہے ہیں اللہ کے حضور میں، اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کو گوشت نہیں چاہیے، اس کی کھال نہیں چاہیے، اس کا پوست نہیں چاہیے، بلکہ اللہ تو تقوی دیکھنا چاہتا ہے، آپ کے اندر کی حالت کو دیکھنا چاہتا ہے کہ آپ اللہ سے کتنا ڈرتے ہیں، خوف خدا کتنا ہے۔ اور یہ بھی بڑی نعمت ہے اللہ رب العزت کی کہ اللہ رب العزت نے اس جانور کو جس کو آپ حلال کر رہے ہیں اللہ کے نام پہ، آپ کے لیے مسخر کر دیا۔ بالکل، وہاں سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہر نیک عمل کی جو بنیاد ہے، اساس ہے، وہ تقویٰ ہے۔ قربانی میں بھی اللہ تعالیٰ نے برملا کہا کہ جی
کہ اللہ تعالیٰ کو نہ اس کا خون جو ہے پہنچتا ہے، نہ اس کا گوشت پوست پہنچتا ہے، لیکن تمہارے دلوں کا تقویٰ پہنچتا ہے. تو ہم اس طرف بھی آئیں گے، تقوی کی طرف بھی آئیں گے. لیکن جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بہت سخت وعید ان لوگوں کے لیے بیان کی ہے جو استطاعت رکھتے ہوئے قربانی نہیں کرتے. عیدگاہ تو پہنچتے ہیں لیکن قربانی نہیں کرتے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس انداز میں انہیں تنبیہ کی ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يقرب مصلانا، کہ جو شخص استطاعت کے باوجود قربانی نہ کرے، تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ وہ شخص میرے عیدگاہ کے قریب نہ آئے. ایک تو یہ ہے کہ عیدگاہ میں آنا اور ایک ہے کہ عیدگاہ کے قریب آنا. فرمایا اللہ کے رسول نے کہ وہ شخص میرے عیدگاہ کے قریب نہ آئے. یہ بہت ہی سخت تنبیہ ہے اور ہونا بھی چاہیے کہ اللہ کا دیا ہوا مال ہے، اللہ کی دی ہوئی زمین ہے، اللہ کے دیے ہوئے آسمان ہے، جو کچھ ہم کھا رہے ہیں پی رہے ہیں سب کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے. اسی لیے تو فرمایا گیا قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میرا جینا ہے، میرا مرنا ہے، یہ سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے. اور اسی کو کسی شاعر نے کیا کہا ہے کہ جان دے دی ہوئی اسی کی تھی. جان دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. تو ہم دے کیا رہے ہیں اللہ کو؟ کچھ بھی نہیں دے رہے ہیں. جو کچھ دے رہے ہیں اللہ کو تو اللہ کا دیا ہوا ہے. تو اللہ کو ہم کچھ دے نہیں رہے ہیں الگ سے. تو اللہ اسی کا دیا ہوا ہے جو اپنی نیازمندی کے ساتھ میں ہم دے رہے ہیں اور اپنے لیے دے رہے ہیں اللہ کو. وہ اللہ کے خزانے غیب میں محفوظ ہو رہا ہے جو کل قیامت کے دن ہمارے لیے نیک اعمال کی شکل میں پیش کیا جائے گا، ہمارے کام آئے گا. بالکل مولانا صاحب. اب ہم پھر اس طرف آتے ہیں کہ قربانی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک خاص پیمانہ، ایک نصاب رکھا ہے. اس میں بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہوتا ہے کہ شوہر کے پاس اگر مالیت ہے، بیوی کے پاس نہیں ہے رقم کی صورت میں، لیکن اس کے پاس ماشاءاللہ اگر سونا اور چاندی ہے تو وہ بھی مالی کے نصاب ہے. تو ایسی صورت میں دونوں کو الگ الگ قربانی کرنی ہوگی. ہم دیکھتے ہیں آج کل بچوں کے لیے بھی لوگ کچھ رقم پس انداز کر دیتے ہیں، گرچہ وہ بالغ نہیں ہے، گرچہ وہ برسر روزگار نہیں ہے. ایسی صورت میں قربانی کس کس پر واجب ہوگی؟ میں عرض کرنا چاہوں گا تمام ناظرین سے کہ قربانی کے یہ عمل یا جتنے بھی اعمال ہیں اس کو بشاشت قلبی سے کرنا چاہیے. بہت سے لوگ اس میں حیلے اور حجت کرتے ہیں. قربانی سے بچنے کے لیے کیا کرتے ہیں کہ اگر شوہر کے پاس میں مال ہے تو اس پہ بھی قربانی واجب ہے، بیوی کے پاس میں مال ہے تو اس پہ بھی قربانی واجب ہے. تو قربانی سے بچنے کے لیے کیا کرتے ہیں، وہ ملکیت کے طور پر اپنا مال کسی کو ٹرانسفر کر دیتے ہیں. جبکہ یہاں ہم دیکھتے ہیں سال گزرنا شرط بھی نہیں ہے. سال گزرنا شرط نہیں ہے، وہ ٹرانسفر کر دیتے ہیں کہ بھائی اس کے مالک تم ہو. یہ بہت ہی غلط طریقہ ہے اور اس طرح سے حیل و حجت کرنا ایک اچھے عمل سے بچنے کے لیے یہ نہایت ہی قبیح اور مذموم عمل ہے. اگر شوہر پر قربانی ہے تو شوہر بھی کرے، بیوی پر ہے تو بیوی بھی کرے. یہاں تک کہ اگر بالغ اولاد ہے اور ان کی کچھ کمائی ہے، بینک بیلنس ہے، ان پر قربانی واجب ہے تو ان کو بھی کرنا چاہیے. اور اگر نابالغ اولاد ہے، ماں باپ نے کچھ دیا ہے جس کو بچوں نے جمع کر لیا ہے اور اس مقدار میں پہنچ گیا ہے کہ جو نصاب تک پہنچ رہا ہے، تقریباً 40-50 ہزار روپے کی ایک رقم بنے گی. 52.5 تولہ چاندی کی اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں گے تو 40-50 ہزار روپے بنے گا. 40-50 ہزار روپے کوئی بہت بڑی رقم نہیں ہوتی ہے. بہت سے لوگ ماں باپ اپنے بچوں کو دے دیتے ہیں اور بچے جمع کرتے کرتے اس رقم تک پہنچ جاتے ہیں. اگر اس رقم تک وہ نابالغ بچہ پہنچ گیا ہے تو یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے نابالغ اولاد کی طرف سے بھی قربانی پیش کریں اور بچوں کے دل میں یہ احساس جگائیں کہ بھئی یہ ایک محبوب عمل ہے اور پسندیدہ عمل ہے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا ہے ما عمل ابن آدم من عمل یوم النحر احب الی اللہ من احراق الدم. کہ قربانی کے دن اللہ رب العزت کے یہاں قربانی سے زیادہ کوئی پسندیدہ عمل ہے ہی نہیں. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی صاحبزادی محترمہ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ارشاد فرمایا تھا کہ میری بیٹی فاطمہ جب قربانی کی جائے تو اپنے جانور کے پاس میں کھڑی ہو جائے کرو. تو عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ فرمایا تھا کہ اللہ کے رسول یہ خصوصیت صرف اہل بیت کے لیے ہے یا تمام لوگوں کے لیے ہے؟
تو آپ نے ارشاد فرمایا نہیں، اہل بیت کے لیے نہیں ہے بلکہ تمام مومنین کے لیے ہے کہ وہ قربانی کے جانور کے پاس میں کھڑے ہوں جب قربانی پیش کیا جا رہا ہو۔ بالکل، یہاں بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک عذر پیش کرتے ہیں کہ میں قرض دار ہوں، بہت سارا قرض میرے اوپر ہے، لہٰذا میں قربانی کی استطاعت نہیں رکھتا۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، زمین ہوتی ہے، کوئی پلاٹ ہوتا ہے، فکس ڈپازٹ کے روپ میں کچھ روپے پیسے موجود ہوتے ہیں، لیکن کچھ قرض ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ یہ ایک عذر ظاہر کرتے ہیں۔ کتنا ضروری ہے انسان کو دل میں یہ جذبہ، یہ احساس اجاگر یا بیدار کرنا، یا جیسے آپ نے بھی بچوں کا ذکر کیا، ان کے دل میں بھی یہ جذبہ پیدا کرنا کہ اگر ہم اللہ کی راہ میں 1 دینار دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ 10 گنا بڑھا کر دیتا ہے۔ اللہ کی راہ میں دی جانے والی رقم یا خیرات کی جانے والی رقم کئی گنا بڑھا کر اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے۔ عموماً بچے ہو سکتا ہے یہ کہیں کہ ہمارے تو پیسے ختم ہو جائیں گے، جیسے جس حساب سے قربانی کے جانور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت مہنگے ہوتے ہیں، یا جو بھی وجہ ہے، لیکن بچوں کو یہ احساس ان کے دل میں پیدا کرنا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ بڑھا کر دے گا، کئی گنا بڑھا کر دے گا۔ تو یہ صرف ہم دیکھتے ہیں کہ قربانی تک یہ جذبہ محدود نہیں رہے گا، بلکہ زندگی میں صدقہ و خیرات ہمیشہ ان کے لیے جو ہے وہ شامل حال رہے گا۔ اس بات پہ بھی آئیں گے، ایک تھوڑی سی بات اور عرض کر دوں اس سلسلے میں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا بکل شعرۃ حسنہ، قالوا فالصوف یا رسول اللہ، قال بکل شعرۃ من الصوف حسنہ۔ جو قربانی کا جانور اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جا رہا ہے اس کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ہے۔ اب آپ گن لیجیے کتنے بال ہوں گے۔ اب ایسے ہی وہ دمبے جو اون کی شکل میں ہوتے ہیں، وہ اون بہت باریک ہوتا ہے بال کے مقابل میں، اب کتنا ہے وہ گننا بڑا مشکل ہو جائے گا اس کو۔ تو صحابہ نے صوف کا ذکر کیا۔ ہاں، اللہ رب العزت اس اعتبار سے ثواب عطا فرماتا، اور ایک تخمینہ ہے سمجھانے کے لیے، ورنہ اللہ کے خزانے کے اندر کوئی گنتی نہیں کہ اللہ کتنا دے دے اور کتنا نواز دے دے۔ تو اس لیے قربانی کا جذبہ اور داعیہ خود پیدا ہونا چاہیے اور بچوں کے اندر پیدا کرنا چاہیے۔ رہی بات قرض کی، کہ اگر کوئی شخص قرض دار ہے اور اس کے علاوہ اس کے پاس میں پلاٹ بھی ہے جو تجارت کے لیے خرید رکھا ہے اس نے، یا اس کا یہ مقصد ہے کہ اس کا دام بڑھ جائے گا تو میں اس کو بیچوں گا، یا اس کے پاس میں اور کچھ مال ہے، تو اس کا مسئلہ جو بیان کیا گیا ہے، فقہاء کرام نے بیان کیا ہے، اس کا مسئلہ یہ ہے کہ قرض کی رقم کو اس میں سے منہا کیا جائے گا، نکالا جائے گا، الگ کیا جائے گا، یا ایسا قرض دار ہے کہ آپ مطالبہ کریں گے تو آپ کا وہ قرض مل جائے گا، تو ایسی شکل میں آپ کو مطالبہ کرنا چاہیے، اور مطالبہ کر کے آپ کو پھر قربانی کرنا چاہیے۔ یا آپ کا کوئی پلاٹ ہے جو مال تجارت کی شکل میں ہے، تب بھی آپ پہ قربانی ہے اور آپ کو قربانی کرنا چاہیے۔ بالکل ماں صاحب، انشاءاللہ اس ٹاپک پہ گفتگو آگے بھی جاری رہے گی، 2 کالرز ہمارے ساتھ ہیں، لیکن بنیادی طور پر جو بات ابھی اچانک ذہن میں آئی کہ ہمارے جزا و سزا کا ہمارے یقین اور اعتقاد سے بہت گہرا تعلق ہے، جی۔ اور جسے ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک طرح سے اندھا یقین، اندھا اعتماد ہے موت پر، موت کے بعد کی زندگی پر، جزا و سزا پر۔ اس پر بھی انشاءاللہ بات کریں گے، لیکن کل انشاءاللہ بات کریں گے۔ 2 کالر دیکھنے والے کا کہاں مان لیا ہے، بالکل یہ اندیکھا معاملہ ہے مولانا صاحب، اس پہ گفتگو ذرا طویل ہو جائے گی، اور کالرز ہمارے ساتھ ہیں۔ یہ اندیکھا معاملہ ہے، اندیکھا سودا ہے۔ ریحانہ صاحبہ پہلے آپ سے مخاطب ہے، سالار بھائی آپ بھی کہیں جائیے گا نہیں، آپ سے بھی بات کرتے ہیں۔ جی ریحانہ بہن فرمائیے۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ مولانا صاحب سے السلام علیکم۔ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ بھائی جی میرے 2 سوال ہے۔ جی میری لڑکی تو اس سے تو ہمیشہ پیٹ میں درد ہوتا ہے اور کھانا بھی کھاتی ہے، اچھا، اور کمزور ہوتی جائے گی، دبلی ہوتی جائے گی، اور دوسرا اس کے ساتھ بھی کھانے میں کتے دکھتے ہیں، سانپ دکھتے ہیں، اور ٹھیک کیا؟ ہے، سالار بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم وعلیکم وعلیکم السلام۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باجی، سوال یہ ہے کہ جیسے عید الاضحیٰ کے موقع پر ہم جو ہے تو حق حلال کے پیسوں سے ہم قربانی کرتے ہیں، قربانی کیوں کرتے ہیں ہم؟ کیونکہ ہم صاحب نصاب ہے، اس کی وجہ سے یہ ہمارے جو گناہ کرتے ہیں اس ٹائم وہ قربانی ہمارے کام آئیں گے کیا؟ اب رہی بات دوسرا سوال میں ایسا ہے کہ جیسے مرنے کے بعد میں بھی روٹی اور کپڑے کی ہمیں ضرورت گرتی ہے کیا؟ مرنے کے بعد بھی ہمیں روٹی اور کپڑے کی ضرورت گرتی ہے، جیسے اہل ثواب پہنچانے کے لیے لوگ ہمارے نام پہ جی روٹی بالکل دیتے ہیں یا کپڑا خیرات کرتے ہیں، تو اسے ہمیں ضرورت گرتی ہے کیا؟ بالکل، بہت ہی اچھا سوال ہے، بہت دور کی کوڑی آپ لاتے ہیں سالار بھائی، بڑے اچھے نکتے ہوتے ہیں آپ کے سوالوں میں۔ چھوٹا سا وقفہ لے رہے ہیں، بہت جلد حاضر ہوئے۔
नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। सिकंदर साहब फोन लाइन पे मौजूद हैं। सिकंदर भाई, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाजी, मुझे मेरे पास में इतने पैसे नहीं है जो मैं कुर्बानी कर लूँ। मेरे पास में 2,500 रुपये रखे हैं, पूरे महीने का खर्च है जी। तो बताइए, मैं कुर्बानी कर सकता हूँ या नहीं? अच्छा, ये तो आपने अपना मामला बताया। घर में अहलिया के पास जेवर के रूप में कुछ ऐसी नहीं, रकम? जेवर गिरवी रखे हैं। जेवर गिरवी रखे हैं, ठीक है। आपका सवाल पहले ले रहे हैं, इसी से बात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जी मौलाना साहब। जब इस तरह की कंडीशन है तो बहरहाल कुर्बानी तो है ही नहीं इन पर। जी, अब रिहाना साहिबा का जो सवाल है कि पेट में बच्ची के दर्द रहता है, वो ख्वाब में कुत्ते और सांप वगैरह देखती है, तो ख्वाब बंदी के लिए तो वो एक अमल करें कि सोने से पहले 4 कुल पढ़ लें, सूरह फातिहा और आयतल कुर्सी पढ़ करके जी। अपने हाथों में दम करके पूरे बदन पे फेर लें उसको। ये तो अमल करें। और जिस तरह से वो ख्वाब बतला रही हैं, वो मुझे जो महसूस हो रहा है कि शायद शहर वगैरह का असर है उन पर। तो सुबह और शाम 3 मरतबा सूरह फलक, 3 मरतबा सूरह नास, 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ करके पानी में दम करके खुद पिएं या कोई किसी से दम करा के पी लिया करें, तो इंशाल्लाह उनको इफाका होगा। बहुत अच्छा हो अगर वालिदैन बच्चों को भी ये चीज़ें याद करवा दें, चाहे वो आयतल कुर्सी हो, चाहे वो मुअव्वज़तैन हो। आयशा साहब, आप अपना सवाल बताइए, क्या कहना चाह रही हैं? अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। मुझे बोलना है अपने बच्चों का नाम। एक का नाम है उबैद याकूब, एक का नाम है बासित याकूब। ठीक, उबैद के बाद दूसरा नाम क्या बताया? बासित याकूब। बासित, जी ठीक है। इनका मतलब जानना चाह रही हैं? हाँ जी, और यही जानना चाहती हूँ, मैंने कुरान शरीफ नहीं पढ़ा और मैं हर दिन कुरान शरीफ पढ़ती हूँ, लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जब मैं नहीं पढ़ती हूँ ना तो मुझे बहुत बेकरारी होती है। एक बात बताइए आयशा साहबा, आपकी उम्र क्या है? मेरी उम्र है 30। तो अभी तो आपकी उम्र कोई ऐसी नहीं है कि आप कुरान पाक ना पढ़ सकें। क्या मजबूरी है, आप क्यों नहीं पढ़ पा रही हैं? हाँ जी, मुझे बहुत शौक है, लेकिन मुझे 1 साल हो गए ऐसे ही पढ़ती हूँ। नहीं, ये बताइए रुकावट कहाँ आ रही है? रुकावट कहाँ आ रही है? कुरान सीखने के रास्ते में रुकावट कहाँ आ रही है? मैंने ज्यादा नहीं पढ़ा है इसलिए। तो शुरुआत तो कहीं से भी और कभी भी हो सकती है बहन, थोड़ा सा इंतजार। शीरी साहब, आप बताइए, आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। जी बाजी, मेरे शोहर को 5 महीने से हुआ कमर में दर्द है। जब अस्पताल में बताया तो नस दबने का बताया उन्होंने जी। दवाई कुछ भी असर नहीं कर रही, तो उसके लिए कुछ वजीफा या कुछ तो बताइए। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। सालार भाई का जो सवाल है कि कुर्बानी इसलिए क्या हम करते हैं कि हम साहिब निसाब हैं, या अपने गुनाहों के लिए, उसके यानी उसके गुनाहों से निजात के लिए कुर्बानी अदा करते हैं? क्या वजह है, मद्देनजर क्या रहता है? इसमें 2 वजहें हैं। एक तो ये है कि हिया सुन्नत अबीकुम इब्राहीम अलैहिस्सलाम, कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, वो मीरास है, और उस वरसे को, उस मीरास को हमें बचाना भी है और आगे तक बाकी रखना है। दूसरी ये कि नबी अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी की वजूब के लिए जो एक निसाब मुतय्यन किया है, उस निसाब पर अगर हम पहुँच रहे हैं तो कुर्बानी हम पर वाजिब है और कुर्बानी हमें पेश करना होगा। ये हमारे लिए ज़ख़ीर आखिरत है। बेशक। अब दूसरा जो सवाल है कि इंसान को मरने के बाद भी रोटी और कपड़े की ज़रूरत रहती है। देखिए, सवाल तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा है, एंगल चेंज किया उन्होंने जी। तो ज़रूरत है, इस माना का ज़रूरत है कि मरने के बाद मय्यत को, चूँकि दुनिया से इलाक़ा ख़त्म हो गया उसका, इज़ा मतल इंसान इनक़ता अमलु, उसका अमल बंद हो गया है। अब उसको जिस चीज़ की ज़रूरत है वो सवाब की ज़रूरत है। अब वो चाहे उसके वरसा रोटी कपड़े की शक्ल में पहुँचाएँ या और दीगर शक्लों में पहुँचाएँ, किसी को खाना खिला रहे हैं, किसी को कपड़े दे रहे हैं, या और कुछ नेक अमल कर रहे हैं उस मय्यत के लिए, तो ज़रूरत तो है इस माना कर उसको। बिल्कुल, डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली ज़रूरत है। उबैद और बासित, इन दोनों का मतलब क्या है? ये इसमें तस्गीर है, अब से बना हुआ है ये, जिसके माना ग़ुलाम और बंदे के होते हैं जी। और बासित जो लफ्ज़ है ये बस एक बना हुआ, इसके माना खुला और वाज़ेह
कुशादगी के हैं इसके जी, माना अच्छा दोनों। आपका जो सवाल है आयशा कुरान पाक के मुतालिक वो ज़रूर हम शामिल करेंगे, थोड़ा सा इंतज़ार। यास्मीन आपसे मुखातिब है, फरमाइए सवाल क्या है? आवाज कम कर दे। हेलो, जी जी फरमाइए। अस्सलाम भाई बाजी, थोड़ा ये है कि हमारे घर में अचानक बड़ी परेशानियां हैं। हाँ, किस तरह की परेशानियां हैं? यही कि रोजगार में शौहर का बिल्कुल वो खत्म होता जा रहा है और कुछ बरकत सी नहीं होती, मेहनत इतनी करते हैं उसके बाद भी कोई अच्छा सा फल नहीं मिलता। घर में कितने लोग हैं? जी हाँ, हेलो जी, घर के लोग नमाज रोजे की पाबंदी करते हैं? हाँ हाँ, घर के नमाज तो मैं पढ़ती हूँ 5 टाइम। सिर्फ आपके पढ़ने से नहीं होगा, बाकी लोग उसकी पाबंदी करते हैं, खासतौर पर आपके शौहर? हाँ, मेरे शौहर थोड़ा सा कम रहता है उनका नमाज में, हाँ कम पढ़ते हैं, लेकिन हाँ 5 टाइम की नहीं पढ़ पाते। समीना साहबा आपसे मुखातिब है, फरमाइए आपका सवाल क्या है? समीना साहबा हमें सुन पा रही हैं? हेलो, जी जी फरमाइए। हाँ जो है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम। हाँ, मेरे क्या जो है, मेरे लड़के की तबीयत नहीं ठीक रहती है और हमारी भी तबीयत नहीं ठीक रहती है। ठीक है, तबीयत की खराबी का मसला है, सेहत के लिए कोई दुआ बता दीजिए। एक सवाल बहन का है, शीरी का है शायद, कि शौहर को कमर में दर्द है, नस दब गई है, तो सेहत के मुताल्लिक से अगर या उसके लिए आप कोई अलग वजीफा बताना चाहते हैं तो इस सवाल को थोड़ा मौखर कर लेते हैं। उसके लिए बेहतर ये है कि जहाँ पे दर्द हो रहा है जी, वहाँ पे अपना दाहिना हाथ रखें, दाहिना हाथ रख करके 11 मरतबा अल्हम्दु शरीफ पढ़ें। हाँ, हाथ पे हाथ रख करके अल्हम्दु शरीफ 11 मरतबा पढ़ें, फिर उसके बाद वहाँ पे दम करें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। ये अपने शौहर के कमर पर हाथ रखकर ये खुद ही पढ़ ये लें? खुद ही पढ़ें। जी, तो उम्मीद है कि शीरी ये तो आपके सवाल का जवाब होगा। समीना साहबा ने बताया खुद भी बीमार है, बच्चा भी बीमार रहता है, उसके लिए रोज़ाना सुबह सुबह या मुक़ीतु 7 मरतबा पढ़कर पानी में दम करें, उसको पिएं, और या सलामों का 101 मरतबा विर्द कर लिया करें रोज़ाना। और नमाज वगैरह का एहतमाम तो ज़रूरी है। जी। आयशा साहबा ने कुरान पाक नहीं पढ़ा, किसी वजह से नहीं पढ़ सकी होंगी, लेकिन अब उनकी उम्र 30 साल हो गई है, तो वो ये कहना चाह रही है कि मैं बिस्मिल्लाह शरीफ का कुरान पढ़ती हूँ, तो क्या ये उसका बदल है, हक अदा हो रहा है? उसका बदल तो नहीं हो सकता है, और मेरे आका ने इरशाद फरमाया है उतलुबुल इल्म मिनल महद इलल लहद, कि इल्म को हासिल करो माँ की गोद से कब्र में जाने तक। हम ये देख रहे हैं कि दुनियावी बहुत सारे उलूम हैं, फ़नून हैं, उसको हासिल करने के लिए लोग अपनी उम्र नहीं देखते हैं, जी। लेकिन जब दीनी उलूम की बात आती है, कुरान शरीफ की बात आती है, तो अपनी उम्र को देखने लगते हैं। और मेरा ख़ुद अपना एक्सपीरियंस है, मैंने ऐसे लोगों को पढ़ाया है जो 40-50 या प्लस हैं वो, और उन लोगों ने कुरान शरीफ पढ़ लिया है। तो उनसे भी मेरी दरख्वास्त है कि अल्लाह आपके उस शौक़ को बाक़ी रखे, अल्लाह आपके जज्बे को बाक़ी रखे। आप किसी कुरान शरीफ के पढ़ाने वाले को उससे रब्ता कर लें अपने शौहर के मशवरे से, और कुरान शरीफ सीखना शुरू कर दें। बिल्कुल। अशरफ भाई आपसे मुखातिब है, फरमाइए सवाल क्या है? जी अशरफ हमें सुन पा रहे हैं? जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, अरे मैं ये जानना चाह रहा था कि जैसे कि शराब पीते हैं बहुत ज़्यादा, तो उनकी शराब छुड़ाने के लिए बताइए कुछ दुआ। ठीक है साइम, आप बताइए आपका सवाल। जी, और मैं ये कह रहा कि मुझे जैसे कमजोरी भी बहुत ज़्यादा लगती है, बहुत ही लगती है, कुछ समझ में नहीं आता, जबकि बराबर दवाई भी खाते हैं, दवा इलाज भी करते हैं, फल फ्रूट भी खाते हैं, फिर भी लगती है बहुत ज़्यादा। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। साइम भाई आप बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मौलाना को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नहीं, मेरा सवाल एक ये है, एक तो हमारे घर में कुछ सालों से बहुत परेशानी आ रही है, और मैं ये पूछना चाहता हूँ, एक सवाल ये है कि हमारी कमाई भी कुछ अच्छी खासी है और जमीन भी है, लेकिन कुर्बानी के टाइम पे कुछ ऐसा वो हो रहा है कि मतलब कुछ हिसाब नहीं बन पा रहा, तो किसी से उधार लेके हम कुर्बानी कर सकते हैं। और एक सवाल मेरा ये है, रमजानों में ईशा के वक्त जब हम वितर पढ़ते हैं मौलाना के पीछे, इमाम साहब के पीछे, तो वितर की तीसरी रकात में जब मौलाना अल्लाह अकबर कह के उसके लिए दुआ करने के लिए हाथ बनवाते हैं, तो भाई दफे ऐसा होता है कोई रुक में चले आता, तो ये गलती हो जाती है। इसके लिए हम कैसे कर सकते हैं, मतलब मौलाना सलाम से साल फेरते हैं, वो सही था, तो कैसे कर सकते हैं, मेरे ये सवाल है। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार, छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, बहुत जल्द हाजिर हुए।
नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। आइए सवालात के सिलसिले को आगे ले चलते हैं। यास्मीन साहिबा का जो सवाल है कि घर में खैर बरकत बिल्कुल नहीं है और रोज़गार का जो मामला है वो भी ठप पड़ा है। देखिए, हालात को आमाल से बदलना चाहिए और आमाल से तो हमेशा जुड़े रहना चाहिए, लेकिन जब भी इस तरह के हालात आएँ तो आमाल के और ज़्यादा करीब होना चाहिए। रोज़गार के लिए जितना ज़्यादा इस्तिग़फ़ार को और दरूद शरीफ को उस मसले को हल करने में असर है, उतना किसी और चीज़ को नहीं है। तो ऐसे लोग रोज़ाना 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार और 100 मरतबा दरूद शरीफ का ज़रूर वर्द कर लिया करें। जी, अभी आपने इस्तिग़फ़ार का जिक्र किया मौलाना साहब। कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत से लोग ये सोचते हैं कि इस्तिग़फ़ार सिर्फ गुनाहों की माफ़ी के लिए है, लेकिन इसके फ़ज़ाइल के बारे में कभी मौका मिला इंशाअल्लाह तो तफसीली तौर पर जानेंगे कि छोटा सा ये एक जुमला या फ़िक्रा है किस तरह बड़े बड़े अपने अंदर अजर व सवाब रखता है और बरकत रखता है। कॉलर हैं हमारे साथ, अशरफ भाई का जो सवाल था वो शराब की आदत छुड़ाने से मुताल्लिक़ था। शराब से मुताल्लिक़ या वाजिदू ये लफ्ज़ अपने अंदर बहुत ही तासीर रखता है और अस्माए हुस्ना में से। इसको उस शख्स के लिए जो शराब पीता हो पानी में दम करके 101 मरतबा दिया करें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसकी जो आदत बद है उससे निजात मिलेगी। जी, अशरफ भाई दूसरे सवाल के लिए थोड़ा सा इंतज़ार। नियाज़ भाई आप बताएं सवाल क्या है। नियाज़ साहब हमें सुन पा रहे हैं आप? हाँ, मेरा नाम नियाज अहमद है। जी, इस्तकबाल है आपका नियाज साहब, फरमाइए सवाल क्या है। मेरा सवाल ये है कि मुझे पार्किंसन की प्रॉब्लम है। हाँ। तो मैं नमाज पढ़ना चाहता हूँ लेकिन मुझे पेशाब रुक नहीं पाता है, कभी पेशाब हो जाता है। मैं कितना भी पाक रहना चाहता हूँ लेकिन नहीं हो पाता है। इसके लिए कुछ बताना है। थोड़ा सा इंतजार। महनाज आप बताइए आपका सवाल क्या है। वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे 2 नाम के मायने जानने हैं। जी बताइए। एक तो मोहम्मद आशिद और एक अंतुम। दूसरा नाम क्या है? अंतुम। अंतुम, सुभान अल्लाह, क्या कहना मौलाना साहब इसका मतलब। और ये बताइए कि जिसने ये नाम तजवीज़ किया उसे दाद दीजिए, क्या कहा जाए आज के लोगों को। जब भी नाम रखा जाए तो बड़ों से उलमा से मशवरा करके रखा जाए। अना अंता अंतुमा अंतुम, तो ये भी नाम होने लगे। अंतुम तुम लोग, इसका मतलब होता है। बिल्कुल। तो ये नाम बहुत अजीब सा है। इस अभी भी वक्त है, नाम दुरुस्त कर लें उसको। बिल्कुल। तो यूनिक नाम रखने के चक्कर में भी जो लोग हैं वो कुछ ऐसे नाम रख लेते हैं बच्चों के, हालांकि नाम बच्चों के जिंदगी पर बहुत असर मुरतब करते हैं। अब आकिब का जो मतलब है वो बता दीजिए। आकिब तो सही नाम है। मतलब आकिब के माना भी अंजाम के होते हैं। जी हाँ, ये उक़ूबत से है, फिर भी निस्बतन बेहतर है उसके मुकाबले। हाँ, उससे बेहतर है। नियाज़ साहब का सवाल ये है कि पाकी नहीं रह पाती, नमाज कैसे अदा करें। देखिए, पेशाब के क़तरात का आना ये एक अजीब बीमारी है, बहुत से लोग इसमें हैं और ऐसे लोग नमाज भी पढ़ रहे हैं, नमाज से भी दिलचस्पी है। तो उनके लिए जो मसला बयान किया गया है वो यही है कि सलसल बौल, ये जो पेशाब के क़तरे आते रहते हैं, ऐसे लोगों को शरअन माज़ूर माना गया है, उन लोगों को पाक माना गया है। पेशाब के क़तरे आएँ तब भी वो नमाज़ पढ़ें और अगर आ जाता है तो उससे उनका वज़ू टूटेगा नहीं बल्कि वो पाक ही माने जाएंगे। उस एक वज़ू से एक वक्त की नमाज पढ़ना। जी बहुत शुक्रिया। सायरा आप बताइए सवाल क्या है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। आमीन आमीन। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहन। जी मेरे 3 सवाल हैं। जी बताइए। ये जैसे कोई इंसान कर्जदार है, उसका इंतकाल हो जाता है, बहुत कर्जा है, उसके घर वाले धीरे धीरे अदा कर रहे हैं, उसके लिए बता दीजिएगा। दूसरे क्या चांद दिक्कत है। जरा रुकिए सायरा साहब, आपने कहा उसके घर वाले धीरे धीरे अदा कर रहे हैं, क्या सिर्फ कर्ज की अदायगी तक आपका सवाल महदूद है या इसमें आप कुर्बानी का मसला भी जोड़ रही हैं? नहीं, कुर्बानी का मसला नहीं जोड़ रहे, सिर्फ उसके घर वाले धीरे धीरे अदा कर रहे हैं, ये कहना चाह रही हैं? ठीक है, दूसरा सवाल। यूं भी कहा था कि साले सवाब के लिए उनकी तरफ से आप कुर्बानी भी कर देना, वो बकरी भी पालती हैं घर के अंदर। जी, और मेरा तीसरा सवाल ये, जैसे मेरे शोहर कुर्बानी कर रहे हैं और मेरे पास सोना तो है नहीं, मतलब 1.5 तोला हुआ, पहले चोरी हो गया था, तो मैंने ना 11,000 रुपए जोड़े, तो मैं अपनी तरफ से भी
कुर्बानी कर सकती हूँ? 11,000 रुपये मेरे पास, वो भी 10-20 करके जोड़ती हूँ मैं। बहुत अच्छी बात है, थोड़ा सा इंतजार। अफसरी साहबा आप बताइए, आपका सवाल क्या है? जी, हमारा मेरी बेटी का सवाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, हमारा सवाल ये कि हमारी लड़की है, आफरीन नाम है, तो उसके रिश्ते तो बहुत आते हैं मगर पक्का नहीं हो रहा है। 2 साल से हम लोग बहुत परेशान हैं, तो उसके लिए मुझे कुछ बताइए। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। जो सवालात पहले से हमारे पास महफूज हैं उन्हें पहले शामिल कर लें। अशरफ भाई का दूसरा सवाल यह था कि खाते पीते सब कुछ है लेकिन कमजोरी महसूस होती है, दूर करने के लिए क्या करें? उसके लिए या कादिरू इसका विद करें 101 बार। इंशाअल्लाह जो बदन में कमजोरी है, नाइफ और नातमा है, इंशाअल्लाह वो कमजोरी दूर होगी। साइम के 3 सवाल हैं मौलाना साहब। पहला सवाल यह है कि घर में परेशानियां बहुत हैं, दूर करने के लिए कोई दुआ बताइए। देखिए, परेशानियाँ माली एतबार से अगर हैं वो तो या बासतो 41 मरतबा और 40 दिन तक पढ़ लें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो जो परेशानी है माली एतबार से वो दूर होगी। जी, उधार पैसे लेकर क्या कुर्बानी की जा सकती है? जैसे इनके पास पैसे हैं लेकिन जैसे उन्होंने कहा कि कुछ बन नहीं पा रहा, हिसाब नहीं बन पा रहा, तो किसी से वक्ती तौर पर उधार ले लें, कुर्बानी कर दें, बाद में अदा कर दें, क्या मिलता है? देखिए, एक तो ये है कि हमारा कुछ माल है जो किसी के पास में कर्ज है, जी, आज मांग रहे हैं, कल दे देगा, परसों दे देगा, अगर इस अंदाज का मसला है तो उनके पास में जो पैसे घर में रखे हुए हैं, अगर उससे कुर्बानी का जानवर वगैरह खरीदा जा सकता है या हिस्से वगैरह लिए जा सकते हैं तो उनको उसमें से कर लेना चाहिए। जी, अब वितर की तीसरी रकात का जो मसला है उस पर थोड़ी रोशनी डाल दें। देखिए, वितर की जो नमाज है रमज़ान शरीफ में ख़ास तौर से जमात से उसकी नमाज होती है। तीसरी रकात में इमाम सूरह फातिहा और कोई सूरत पढ़ता है, उसके बाद फिर अल्लाहु अकबर कह करके हाथ मारता है और दुआ क़ुनूत पढ़ता है। तो कभी कभी ऐसा होता है जिनको नहीं मालूम होता है या मस्जिद में तो वो खड़े हैं लेकिन कहीं और उनका दिलो दिमाग रहता है, वो लोग सीधा रुकू में चले जाते हैं। तो उस सिलसिले मसला उन्होंने पूछा है कि भाई जो लोग रुकू में चले गए हैं और फिर खड़े हुए हैं इमाम के साथ में हाथ बांध करके, तो क्या उन पर सजदे से वाजिब होगा या नहीं होगा? उनके कहने का मकसद ये था, उस पर सजदे से वाजिब नहीं होगा, इसलिए कि इमाम के ताबे है। इमाम के ताबे रह करके अगर आप कोई ऐसी गलती करते हैं तो आप पर सजदे से वाजिब नहीं होगा। सजदे से उस वक्त होगा जब इमाम कोई गलती करेगा तो उस गलती की वजह से मुक्तदी पर भी सजदे से वाजिब होगा। जी, बहुत शुक्रिया। आफरीन बताइए सवाल क्या है? हाँ, मेरा सवाल ये है कि हम कुर्बानी करते हैं तो समझो एक जानवर है हमारे पास, एक बकरा है, तो उसके ऊपर कितने लोगों की कुर्बानी करना जायज है? मतलब कितने लोगों की कुर्बानी कर सकते हैं? ठीक, फहीम भाई आप बताइए। आपसे बड़ी दिन से कॉल लगा रहे हैं लेकिन कॉल नहीं लग पा रहे थे। अल्लाह आपको पूरी टीम को, अल्लाह आपको राह निजात को फले भूले और ऐसी चलता रहे। और मेरा सवाल ये है कि नमाज में सजदा सहव जो होता है वो किस किस बिना पे मतलब करना है? और एक सवाल मेरा ये है कि कुर्बानी मतलब औरतें ज़िबा कर सकती हैं, लड़कियां जो अगर कर रही हैं, बस यही मेरे जो सवाल है। अल्लाह आपको तरक्की अता फरमाए और पूरी टीम को। आमीन आमीन, अल्लाह ताला खैर का ये मामला आपके साथ भी करे। फहीम भाई, एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं। वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम है। मौलाना साहब 7 सवालात हैं मेरे पास, तो जल्दी जल्दी इन सब सवालात पर आपसे रहनुमाई ले लेते हैं। आफरीन साहबा का सवाल है कि एक बकरा कितने लोगों की तरफ से कुर्बान किया जा सकता है? एक बकरा एक ही आदमी की तरफ से होगा। जी, फहीम भाई का सवाल है कि सजदा सहव किन किन हालात में वाजिब हो जाता है? सजदा सहव का वजूब किसी वाजिब के छूट जाने से या वजूब के जो वाजिब चीज़ें हैं उसकी तकदीम व ताख़ीर से। कभी मौका मिला तो फहीम भाई इंशाल्लाह आपको तफसील से बताएंगे। फिलहाल चूंकि दुआ भी होनी है यहाँ, इसलिए थोड़ा सा वक्त हम उसके लिए भी बचा रहे हैं। औरतें और लड़कियाँ खुद कुर्बानी कर सकती हैं, यानी जानवर अपने हाथों से ज़िबा कर सकती हैं? नहीं कर सकती, नहीं कर सकती, सिर्फ खड़ी होकर देख सकती हैं। जी जी। साहिरा साहिबा का सवाल यह है कि अगर दुनिया से जाने वाला शख्स माँ या बाप कोई चले गए हैं और उन्होंने कर्ज ले रखा था, वारिसीन या लवाहिकीन धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता कुछ रकम अदा कर रहे हैं, तो क्या कर्ज अदा हो जाएगा? हाँ, कर्ज अदा होना चाहिए, हो जाएगा। और सबसे बेहतर सूरत उसकी ये है कि जो मरने वाला अपने पीछे माले मीरास छोड़ के गया है
اس مال میراث میں سے سب سے پہلے اس کا قرضہ ادا کیا جائے، اس کے بعد پھر اس مال کو تقسیم کیا جائے اور ورثہ میں دیا جائے اس کو۔ جی سکندر بھائی کسی وجہ سے اپنے سوال کا جواب نہیں دے سکے، انہوں نے بتایا تھا نا کہ شاید ان کے پاس صرف 2500 روپے ہیں، تو آپ نے کہا تھا کہ ایسی صورت میں جب مزید بیوی کے پاس کوئی زیور وغیرہ نہیں ہے تو کیا حکم ہے ان کے لیے؟ شاید وہ سن نہیں پائے، اس لیے ایک بار پھر بتا دیجیے۔ ظاہر سی بات ہے وہ صاحب نصاب نہیں تو میں قربانی واجب ہے ہی نہیں ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کو صاحب استطاعت بنائے، اللہ ان کو بھی اور تمام ایمان والوں کو قربانی کرنے کی توفیق دے انشاءاللہ۔ لیکن یہ جذبہ ان کے دل میں پیدا ہوا، یہ بہت بڑی بات، قابل مبارک، اس جذبے کو باقی رکھے۔ ایصال ثواب ہو سکتا ہے دنیا سے جانے والوں کی طرف سے قربانی کے روپ میں؟ ہاں، قربانی کی شکل میں ایصال ثواب ہو سکتا ہے، لیکن اس کے گوشت کے سلسلے میں دو باتیں ہیں۔ اچھا، اگر مرنے والے نے وصیت کیا ہوا ہے، مرنے والے نے وصیت کیا ہے کہ میرے بعد میرے نام سے قربانی کرنا، تو اس کے گوشت کو کھایا نہیں جا سکتا ہے، استعمال نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ سب کا سب وہ غریبوں میں تقسیم کیا جائے گا، صدقہ ہو جائے گا، صدقہ ہو جائے گا۔ اگر اس کی وصیت نہیں ہے، آپ بطیب خاطر اس کو خود کر رہے ہیں اپنے مرحومین کے لیے، تو اس گوشت کا وہی حکم ہے جو عام قربانی کا حکم ہے۔ بہت شکریہ مولانا صاحب۔ اب بہن کا سوال یہ ہے کہ انہوں نے کچھ پیسے جوڑ کر 11000 روپے جمع کر لیے ہیں، تو قربانی کرنا چاہتی ہیں، کیا حکم ہے آپ کا، کیا مشورہ ہے ان کے لیے؟ اللہ ان کے جذبے کو سلامت رکھے۔ اب 11000 روپے تو اتنی بڑی رقم نہیں ہے کہ جس پر قربانی کا وجوب ہو، ٹھیک ہے، قربانی ان پر واجب نہیں ہے، اللہ ان کے جذبے کو باقی رکھے، ان کو صاحب استطاعت بنائے۔ لیکن اگر وہ ان پیسوں سے قربانی کرنا کر چاہیں سکتے ہیں، کر سکتی ہیں۔ افسری صاحبہ کی بیٹی کا مسئلہ ہے، رشتے نہیں آ رہے ہیں، آخری سوال ہے یہ ہمارا اب تک کا۔ اس کے لیے یا مقیت 300 بار، جی، یا مقیت 300 بار روزانہ پڑھیں، انشاءاللہ العزیز رشتہ جل جائے گا۔ اب بہن نے جو ایک بات یہاں پر کہی ہے، دعا کا وقت بھی ہو رہا ہے، کہ انہوں نے شروع سے ہی یعنی عید الاضحیٰ کے بعد سے ہی پیسے کسی طرح سے پس انداز کرنے، جمع کرنے شروع کر دیے۔ اگر یہ جذبہ ہر انسان کے دل میں ہو تو کچھ نہ کچھ بچت تو ہو ہی جاتی ہے مولانا صاحب۔ ہمارے جو اکابرین کا طور و طریقہ رہا ہے اس میں یہ تھا کہ جب ان کو تنخواہ ملتی ہے یا سیلری ملتی ہے تو کیا کرتے ہیں، ایک حصہ اس میں سے نکال لیتے ہیں مہینے کے خرچ کے لیے، اور کچھ حصہ اس میں سے بچا کے رکھتے ہیں، پس اندوخت جس کو بولتے ہیں آپ، اس کے لیے، تاکہ ان فیوچر اگر آپ کے گھر میں کچھ اس طرح کے ضروریات پیش آ سکتی ہیں، بیماری وغیرہ اور دیگر چیزیں، تو وہ آپ کے کام آ سکیں، اور ہر گھر کے منتظم کو ایسا کرنا چاہیے۔ عموماً خواتین اس میں بہت ماہر ہوتی ہیں، مرد بھی ہوتے ہیں لیکن خواتین زیادہ ہوتی ہیں۔ تنویر بھائی آپ کو جلدی سے شامل کر لیتے ہیں کیونکہ دعا کا وقت بھی ہو رہا ہے، سوال بتائیے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی۔ جی کہنا یہ کہ ایک سوال یہ میرے من میں ہمیشہ یہ رہتا ہے، عفان بیٹے کا میں نے نام رکھا ہے، اس کا معنی جاننا تھا جی۔ اور دوسرا یہ کہ میں اکثر خواب دیکھتا ہوں اور اس میں یہ دیکھتا ہوں کہ میں ٹرین سے جا رہا ہوں اور ٹرین بنا پٹری کے ہی وہ دوڑی جا رہی ہے، ایسے ہی زمین پہ، سرپٹ زمین پہ جو ہے وہ جی، اور کبھی کبھی یہ دیکھتا ہوں کہ میں اڑ رہا ہوں آسمان میں، مطلب اوپر کی جانب جو ہے میں اڑ رہا ہوں بنا اس کے۔ ٹھیک ہے، غور سے سنیے تنویر بھائی مولانا صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ پہلے تو عفان کا مطلب بتا دیجئے، بیٹے کا نام۔ دیکھیے عفو سے بنا ہوا ہے جس کے معنی درگزر کرنے کے، اور رہی بات جو آپ کا جو خواب ہے، اس خواب کے اندر کچھ جو باتیں محسوس ہو رہی ہیں، کچھ اثرات ہیں ان پر، اچھا، اس کے لیے سونے سے پہلے معوذتین اور قل یا ایھا الکافرون، سورہ فاتحہ، آیت الکرسی پڑھ کے دم کر لیا کریں، اور کسی ایسے آدمی کو جس معاملے کا ماہر ہے اس سے رجوع کر لیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین آپ سے بھی گزارش ہے کہ وقت دعا ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھ اٹھائیں، ہم بھی دعا کے لیے ہاتھ پھیلا رہے ہیں، جھولی پھیلا رہے ہیں، اور مولانا صاحب آپ سے دعا کی درخواست ہے۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام منك السلام، حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني، أنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. آمين. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. آمين. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری خطاؤں کو لغزشوں کو درگزر فرما. اے اللہ ہم تمام لوگوں کے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. اے اللہ ہم لوگوں میں سے ناظرین میں سے جو لوگ بیمار ہیں جو بھی تکالیف سے متاثر ہیں اللہ ان کو شفائی کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما. اللہ ہمارے جو بھائی اور بہنیں بیٹیاں بے نکاحی اپنے گھروں میں موجود ہیں اللہ ان کے جوڑ کا ان کے مناسب کا انہیں رشتہ عطا فرما. اے اللہ ہم تمام لوگوں کے کاروبار میں ترقی عطا فرما. اے اللہ ہمارے اس پروگرام کے ناظرین جو بھی جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان کے جائز ضروریات کو پورا فرما. جائز حاجتوں کو پورا فرما. اے اللہ ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرما. مال و متاع میں برکت عطا فرما. اے اللہ رزق حلال واسع نصیب فرما. رزق حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے اس ملک میں امن و شانتی پیدا فرما. اے اللہ ہمارے اس ملک کو ترقی کی راہوں پر گامزن فرما. اے اللہ ہم تمام لوگوں کو اخوت بھائی چارگی کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پیار سے ہمدردی کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. اے الہ العالمین اے الہ العالمین زی سلام کے اندر جتنے بھی لوگ کام کر رہے ہیں اے اللہ زی میڈیا میں جو بھی لوگ کام کر رہے ہیں اے اللہ اس توسط سے کہ وہ اس پروگرام کے لیے معین و مددگار ہیں اے اللہ ان کے کمائی میں ان کے روزگار میں برکت عطا فرما. اے اللہ ان پر بھی اپنا فضل و کرم نازل فرما. اے اللہ ان پر بھی اپنی رحمت خاصہ نازل فرما. اے الہ العالمین ہم تمام لوگوں کے عزیز اقربا جو اس دنیا سے پردہ فرما گئے اے اللہ ان کی مغفرت فرما. اے اللہ ان کے درجات کو بلند فرما. اے اللہ انہیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے اور اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں ہم لوگوں کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما. وصلی اللہ علی النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین. اللہ تعالیٰ آپ کی زبان مبارک میں تاثیر دے مولانا صاحب اور یہ دعائیں شرف قبولیت پائیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں. بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے, بھرپور رہنمائی کے لیے اور اس بھرپور اور جامع دعا کے لیے بہت شکریہ. جزاک اللہ. تو ناظرین وقت آپ سے اجازت لینے کا ہے. زی سلام پر بلا توقف 25 اہم خبروں کا سلسلہ شروع ہونے کو ہے تو زی سلام دیکھتے رہیں لیکن ہمیں اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.